हेडलाइंस आपने जानी, अभी आपको लिए चलते हैं टेस्ट क्रिकेटर अजहर अली ने रिटायरमेंट. Sports staff and fans, as always been brilliant for me. Thank you so much. Thank you, Azhar bhai. So we'll take questions now. We'll take questions in Urdu first, then we'll take questions in English. Bhatti sahab and then Shahid bhai. अजहर, सबसे पहले तो आपका भी शुक्रिया कि आपने इतने अरसे से हम लोगों को भी गर्म सर्द हालात में बर्दाश्त किया, लेकिन ज़ाहिर है हर चीज़ का एक एंड होता है और उम्मीद है कि आपके लिए एक अच्छा इख्तिताम होगा. लेकिन एक सवाल जहन में आता है कि जिस तरह आप गॉल टेस्ट में ड्रॉप हुए, फिर मुल्तान टेस्ट में ड्रॉप हुए, तो क्या आपने बस खुद ये जहन बनाया कि अब ये टाइम आ गया है कि यंगस्टर्स को मौका दिया जाए, या फिर टीम मैनेजमेंट ने आपसे कहा कि, क्योंकि पिछले दिनों रमीज राजा का भी हमने एक स्टेटमेंट पढ़ा, उन्होंने कहा कि जी मैंने बाबर आजम से कहा है कि अब यंगस्टर्स को आप आगे लाएं और टेस्ट क्रिकेट में हमें T20 वाले प्लेयर्स चाहिए. तो एक्चुअल इसके पीछे क्या कहानी थी? नहीं, आई थिंक ये सोली मेरा अपना डिसीजन इसलिए है कि क्योंकि कोई किसी ने मुझे इस उससे ना कहा इस बारे में, ना कुछ किया. तो आई थिंक ये मेरा डिसीजन है. एक प्लेयर के खुद दिल और दिमाग में कोई चीज़ आती है, और आई एम वेरी हैप्पी कि जिस तरीके से यंगस्टर्स आ रहे हैं. तो मैं भी जो टीम मैनेजमेंट डिसाइड करती है, आई थिंक वो बेस्ट बेनिफिट ऑफ द टीम होती है. गलतियां हर किसी से हो सकती हैं, लेकिन आई थिंक आई एम अ स्ट्रांग बिलीवर कि कप्तान, मेरे कोच, जो भी मैनेजमेंट टीम सेलेक्ट करती है वो बेस्ट 11 कोशिश करती है वो टेस्ट मैच जीतने के लिए या कोई भी मैच जीतने के लिए. तो उन्होंने जिस तरीके से जो भी डिसीजन किए मैं उनको उसको ऑनर भी करता हूँ, और फिर मैंने उस हिसाब से खुद अपना फैसला किया, और खुद मैं अपने आप को जहाँ देख रहा था उस हिसाब से अपने दिल और दिमाग को जो मुझे बेहतर लगा मैंने वो डिसीजन किया. सर, बहुत मुबारक हो ग्लोरियस कैरियर पे. आप ये बताइए कि बाबर आजम ने मुल्तान टेस्ट से पहले जब उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने एक मैसेज टाइप दिया कि अजहर अली को खुद अपना फैसला करना पड़ेगा, तो क्या वो मैसेज था आपके लिए? नहीं, मैं अगर मैं आपको शेयर करूँ, मैं वैसे ही ये मेरा लास्ट सीजन था. मैंने खुद ये सोचा हुआ था कि ये मैं आखिरी सीजन खेलूंगा. ऑब्वियसली ये तमाम चीजें मीडिया में वैसे नहीं रख सकते क्योंकि फिर और सवाल उठना शुरू हो जाते हैं. और मेरा ये कोशिश थी ऑनेस्टली स्पीकिंग कि मैं 100 टेस्ट मैच कंप्लीट करूं. ये आखिरी सीजन है मेरा, तो मैं अगर पूरा सीजन खेलता हूं तो मैं 100 टेस्ट कंप्लीट कर रहा हूं, और वो भी अब जारी बात है नहीं हो सकते. तो फिर आई थिंक इट्स बेटर कि जो हमारे यंगस्टर्स अब आ रहे हैं और जिस तरीके से मैं अपना भी वेल बीइंग देखनी है मैंने कि किस तरीके से मैंने आगे अपनी लाइफ और गुजारनी. तो आई थिंक इनके उस लिहाज को देखते हुए आई बिलीव कि मैंने डिसीजन किया. किसी के स्टेटमेंट से, किसी की उससे आई डोंट थिंक सो कि इतना क्रिकेट खेलने के बाद फर्क पड़ना चाहिए. अजहर, हम आपको सबसे पहले तो खराज तहसीन पेश करेंगे कि आज आप वो एक अच्छे तरीके से अपने करियर का इख्तिताम कर रहे हैं, क्रिकेट करियर के. अच्छा, हर प्लेयर की ज़ाहिर जिंदगी में मतलब ये कि ऐसे मौके आते हैं जब उस पर क्रिटिसिज्म भी होता है और उसकी तारीफ भी होती है, तो जाहिर है आप पे भी ऐसी हुआ, लेकिन ऑन एंड ऑफ आपकी परफॉर्मेंस जो है वो आउटस्टैंडिंग रही. और अब जो आपकी एक्सपर्टीज है, आपका जो एक्सपोजर है, आपका जो एक्सपीरियंस है, आप क्या समझते हैं कि फ्यूचर में आप जो है इसको किस तरह से लेके चलेंगे? देखिए, फ्यूचर के बारे में तो मैंने अभी कोई प्लान नहीं किया. अभी मेरी डोमेस्टिक क्रिकेट की कमिटमेंट्स हैं, वो मैं कंटिन्यू रखूंगा. उसके अलावा आगे मैंने कोई ऐसा अभी प्लान नहीं किया कि मैं क्या करूंगा. ऑब्वियसली ऑप्शंस होते हैं, लेकिन मेरा ज्यादा है इस चीज से क्योंकि लाइफ आपको लेसन देती है. तो जिस तरह मैंने कहा पहले भी स्टार्ट में कि लाइफ में हर चीज स्टार्ट होती है तो एंड होती है. अब लाइफ में भी किसी दिन एंड होना है, तो मेरी कोशिश ये है कि कुछ ऐसा करते रहे कि जो इस लाइफ के बाद की चीजें वो आसान हो सके. तो मेरा मेन जो फोकस है, लेकिन आप बचपन से सोचते हैं कि आप क्रिकेटर बनेंगे, आप ये करेंगे वो करेंगे, वो चीजें इन दी एंड आप सारा कुछ अचीव करके वो खत्म हो जाती हैं. तो आगे आई थिंक आई हैव स्ट्रांग बिलीव कि अगर मैं लाइफ में लोगों के लिए कुछ कर सकूं मैक्सिमम, तो वो मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा इंशाल्लाह. बाकी दुनियावी चीजें तो साथ चलती रहेंगी इंशाल्लाह. इधर अजहर, ये ऑफ द फील्ड तो काफी आपसे बात लोगों ने पूछ रहे सवाल. ऑन द फील्ड कोई ऐसी आप मेमोरी अपनी शेयर करना चाहें जो 97 टेस्ट मैचेस में आपकी मेमोरेबल हो, जो कि आपको लेके अब आप अपना जब कैरियर खत्म करेंगे तो आपके साथ ताहयात रहेगी? और कोई एक ऐसे 2 बॉलर्स जिनको आपने
फेस किया और जिसको आपने समझा हो कि ये डिफिकल्ट? आई थिंक काफ़ी सारी मेमोरीज हैं. आई थिंक मैं बेहतर और उसकी इनिंग्स में नहीं जाऊंगा, लेकिन जो 300 एक अचीव करना 300 एज ए इंडिविजुअल, वो मेरे लिए आई थिंक बहुत बड़ी एक मेमोरी है मेरे लिए. ऑल्दो कि मैं उसको अपनी बेस्ट इनिंग नहीं मानता, लेकिन एक 300 फिर 300 होता है और उसकी वो बहुत कम लोगों ने किया है. तो वो मैं समझता हूँ कि लाइफ की एज ए इंडिविजुअल वो सबसे बड़ी अचीवमेंट आएगी. और उसके अलावा टीम मेमोरीज बहुत सारी हैं. इतने अच्छे अच्छे टेस्ट मैचेस हमने जीते हैं, इंग्लैंड में जाके जीते हैं. उसके अलावा लॉर्ड्स का टेस्ट मैच हो जाए या नंबर 1 बनना टेस्ट मैचेस में हो जाए, तो बड़ी हमारी टेस्ट क्रिकेट की मेमोरीज हैं. बॉलर्स में ऑब्वियसली एंडरसन ग्राउंड के अंदर तो बहुत सख्त आता है हमारे ऊपर और बड़े अल्फाज भी बोलता है, लेकिन आई हैव ह्यूज रिस्पेक्ट फॉर हिम. और मुझे हमेशा उसने मुश्किल की है. और रंगना हैरत एक लेफ्ट आर्म स्पिनर ऐसा था जो अपने स्पेशल कंडीशन में मुझे बहुत लगा कि उसको खेलना काफी मुश्किल होता था. अजहर, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद. दुनिया में बहुत कम लोग हैं जो इतने टेस्ट मैच खेलते हैं. आपने जो टेस्ट क्रिकेट शुरू की थी और अब टेस्ट क्रिकेट जिस ट्रांजिशन पीरियड में जा रही है, जो उसका पेस हो रहा है, आप इनका मवाजना कैसे करते हैं और आपने कैसा पाया टेस्ट क्रिकेट? ये टेस्ट क्रिकेट इवॉल्व हो रही है, वो होती रहेगी. ये तो जैसे अगर 1970s में खेली जाए या 18 में, ये ऐसे ऐसे इवॉल्व होगी. इंग्लैंड ने इसको नया एक बूस्ट दिया है. आई थिंक वेल डन टू देम. और जिस तरीके से वो लेके चल रहे हैं, हर टीम ऐसा नहीं कर सकती, ये हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए. अभी देखें तो बाकी टेस्ट मैचेस अभी भी उसी तरीके से हो रहे हैं. तो आई थिंक उन्होंने एक नई चीज लेके आए हैं और हो सकता है आहिस्ता आहिस्ता दूसरी टीमें भी अडेप्ट करें इस चीज में. चीजें इवॉल्व होती हैं और वक्त के साथ साथ चीजें बदलती हैं और उस चीज की रिस्पेक्ट करनी चाहिए. और एक्साइटेड भी होना चाहिए कि जब चीजें चेंज होती हैं तो आप नए चेहरे आते हैं, नई अप्रोचेज आती हैं. तो आई थिंक इट्स गुड. टेस्ट क्रिकेट हमेशा से एक क्रिकेटर्स के लिए बड़ा एक जिसको कहते हैं ना, एक ऐसा फॉर्मेट है जो हर प्लेयर को पसंद है और आई थिंक लोग भी इसको बहुत पसंद करते हैं. तो आई थिंक टेस्ट क्रिकेट को बस चलना चाहिए और आई थिंक इसको तमाम फॉर्मेट जो बाकी हैं वो इसकी वजह से हैं. अस्सलाम सर, कॉन्ग्रेचुलेशन ऑन अ ग्रेट करियर. अच्छा, आप जब पाकिस्तान के लिए आपने खेलना शुरू किया था, पाकिस्तान एक टर्मोइल में था. मतलब 2009 में जो श्रीलंका वाला अटैक हुआ, उसके बाद फिर 10 में स्पॉट फिक्सिंग इंसिडेंट. मतलब यू स्टार्टेड एट अ टाइम वेयर थिंग्स वर वेरी डिफिकल्ट फॉर पाकिस्तान एंड यू आर एंडिंग एट अ टाइम वेयर सीमिंगली लुक्स बेटर. सो लाइक थोड़ा सा अगर आप समराइज कर सकें किस तरीके से चीजें बेहतर हुई, अगर हुई हैं तो, या जो भी था. मेरे ख्याल में बहुत खुशी की बात है कि क्रिकेट पाकिस्तान में वापस आई है. आई थिंक पाकिस्तान क्रिकेट के लिए, पाकिस्तान के यंगस्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी था. ऑब्वियसली हार्ड टाइम में मैंने क्रिकेट खेली है ज़रूर, लेकिन शायद मैं जिसको कहते हैं ना कि मेरा किरदार है ही ऐसा कि थोड़ा टफ टाइम पे, चैलेंज में मुझे अच्छा लगता है कि शायद चैलेंज टाइम पे मेरे पे प्रेशर भी कम हो जाता है शायद. तो आई थिंक मैं कोशिश ये करता था कि जितनी मुश्किल फील्ड पोजीशन में खड़ा हो सकूं, शॉर्ट लेग पे खड़ा हो सकूं, ये इस तरह तो मेरे उसमें रहा है. और ये काफ़ी टफ टाइम हमने देखा है, एज ए टीम देखा है, खाली मैंने नहीं. और मैं आई थिंक खराज तहसीन पेश करता हूँ सारे प्लेयर्स को और आई थिंक क्रिकेट बोर्ड को भी कि जिस तरीके से हमने टफ टाइम से निकल के आए हैं. और अब पाकिस्तान में क्रिकेट होने के वजह से आई थिंक क्रिकेट की प्रमोशन बहुत ज़्यादा हो रही है. लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, यंगस्टर्स आते हैं, हमें भी देख के खुशी होती है. हम भी जब यंगस्टर थे तो देखते थे, तो अपने स्टार्स को जब अपने सामने देखते हैं तो एक इंस्पिरेशन होती है. तो आई बिलीव कि अब चीज़ें अच्छी जा रही हैं, बड़ी खुशी है उसके लिए. So, do we have any questions from the English journalists? Yeah, Ali. Was there a time when you feared that you may never play international cricket in Pakistan? And I wonder what in a career of many highlights, where that first century back on Pakistan soil here ranks among your achievements? Oh, massive! I genuinely thought few years back that I won't be able to play a test match at home because of the duration of the game, and no one will come just to play one test match to give us, okay, someone has played a home test match. But I think credit to the cricket board and the government of Pakistan and all the security agencies to making that happen and making other teams believe that it's safe to play in Pakistan.
and thanks to all the teams for doing their bit and their cricket boards to their bit to come to Pakistan. There we have seen that it's an amazing place to play, and also the fans here are amazing. So it's amazing to, it was amazing feeling to score a century at home soil. But it was there was one time that I thought we would never play a test match at home, especially in my time. آگے بڑھیں گے. عمران خان پر قاتلانہ حملہ, وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ سمیت سینئر رہنما JIT میں طلب. میاں جاوید لطیف, وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کو بھی طلب کیا گیا. ذوالقرنین حیدر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی ذوالقرنین. جی بالکل, سابق وزیر اعظم عمران خان پر حملے کے حوالے سے جو JIT بنائی گئی تھی, JIT نے اب وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کو طلب کر لیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ کے رہنما میاں جاوید لطیف کو بھی طلب کیا گیا ہے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کو بھی طلب کیا گیا ہے. ان سب کو 17 دسمبر کو دن 11 بجے CCP آفس لاہور میں پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے. اور جو سمن جاری کیے گئے ہیں, وزیر داخلہ کا جو فیصل آباد والا گھر ہے ان پر جو سمن ہے وہ بھجوایا گیا ہے, جبکہ میاں جاوید لطیف کا جو شیخو پورہ میں گھر ہے وہاں پر, اور مریم اورنگزیب کا جو ہے وہ روات مری کے قریب جو گھر ہے وہاں پر سمن جو ہے وہ بھجوایا گیا ہے. اور یہ کہا گیا ہے کہ آپ اس JIT میں پیش ہوں, اور جو بھی آپ کے پاس انفارمیشن ہے وہ بھی JIT فراہم کریں, اور جو میڈیا پر انہوں نے حملے کے حوالے سے باتیں کی تھی اس حوالے سے سوال جواب کیے جائیں گے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے لیٹر کمی پر عوام چراغپا ہو گئے. فیصلہ اونٹ کے منہ میں زیرہ قرار دے دیا. کہا کم سے کم 50 روپے تو کم کرتے, 5-10 روپے کم کر کے کیا احسان کرتے ہیں. پیٹرول 150 روپے لیٹر ہو تو غریب کو فائدہ بھی پہنچے. دنیا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کر دی, مگر پاکستان میں نون لیگ کی مخلوق حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات پر عوام کو پورا ریلیف نہیں دیا. اسی پر مزید بات کریں گے. شعیب نظامی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب, اپڈیٹ کیجیے گا. جی, وفاقی حکومت نے ایک بار پھر عوام کو مکمل ریلیف سے محروم کر دیا ہے, اور جو یہ بتایا گیا تھا کہ مختلف قیمتیں جو کم ہونی تھی ان سے کم قیمتیں کم ہوئی ہیں, اور جو لیوی ہے اس کو بڑھا دیا گیا ہے. 5 روپے لیوی ڈیزل پہ بڑھائی گئی ہے, جو کہ دسمبر کے اندر مجموعی طور پر 17 روپے 28 پیسے جو ہے لیوی ڈیزل پہ بڑھائی گئی, جو 30 نومبر کو جو ہے وہ 12 روپے 59 پیسے تھی. اسی طرح جو ہے وہ پیٹرول پہ لیوی حکومت نے وہ لیوی تک اس مقام تک پہنچاتی ہے جہاں پر IMF کا مطالبہ تھا. 50 روپے لیوی جو ہے وہ پیٹرول کے اوپر ہے, 30 روپے ڈیزل کے اوپر ہے, اور 13 روپے 10 پیسے مٹی کے تیل کے اوپر ہے, جبکہ 16 روپے 29 پیسے جو ہے وہ لائٹ ڈیزل کے اوپر ہے. تو یہ وہ تمام کے تمام اقدامات جن سے عوام کو مکمل ریلیف سے محروم رکھا گیا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. روس ایک پیج پر نہیں ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے امریکہ نشریاتی ادارے کو انٹرویو میں کہا کہ روس سے سستا تیل مل رہا ہے, نہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. روسی تیل مل بھی گیا تو قابل استعمال بنانے میں بہت وقت لگے گا. وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک نے کچھ دن پہلے روسی تیل کا معاہدہ ہونے کا دعویٰ کیا تھا. پاکستان کے زر مبادلہ کے مجموعی ذخائر مزید 1 کروڑ 15 لاکھ ڈالر کم ہو کر 12 ارب 57 کروڑ 2 لاکھ ڈالر رہ گئے. اسٹیٹ بینک کے مطابق مرکزی بینک کے ذخائر میں 1 کروڑ 49 لاکھ ڈالر کمی ہوئی اور یہ 6 ارب 70 کروڑ ڈالر رہ گئے. کمرشل بینکوں کے ذخائر 34 لاکھ ڈالر اضافے سے 5 ارب 87 کروڑ ہو گئے. سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے آج پھر دل کھول کے رکھ دیا. کہا اسحاق ڈار میرے خلاف باقاعدہ پروگرام کرواتے رہے. جب وزیر تھا ہماری ہی پارٹی کے لوگوں نے میرے خلاف پریس کانفرنسز کی. وزیر اعظم کو علم ہے اسحاق ڈار اور میرے درمیان اختلافات ہیں. پارٹی کے لوگوں نے بتدریج پریس کانفرنسز کی ہیں. ڈار صاحب نے کتنے پروگرام کرے ہیں, شکی کے پروگرام کروائے بھی انہوں نے ڈار صاحب نے. جی اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اگر آپ ان کے پاس یہ جا کے بولتے ہیں کہ مجھے ری اسکیجول کرو تو ٹیکنیکلی وہ ڈیفالٹ ہوتا ہے. بغیر IMF کے آپ کا جو ہے وہ آپ ڈیفالٹ کی راہ پہ ہوں گے اور ری اسکیجولنگ تک ہی پہنچیں گے آپ بغیر IMF کے. ٹھیک ہے, ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے وہ تو مجھے کہنے سے مطلب وہ تو میں کہنا میرا سمجھتا ہوں کہ میں فرض ہے. وزیر اعظم صاحب کو یہ بات اچھی نہیں لگی ہوگی. ڈار صاحب اور میرے درمیان اختلافات ہیں, لیکن میری گزارش ہوگی کہ یہ بات میں نے تو شروع نہیں کری, تو ڈار صاحب نے شروع. وہ کوئی گریسفل ایگزٹ نہیں تھا آپ کا ڈپارچر فائنانس منسٹری سے. جی بلایا گیا ایک دن
لندن میں سلیمان شہباز صاحب کے گھر پہ ادھر میں گیا تو 10-12 لوگ بیٹھے تھے, وہاں پہ مجھے بتایا گیا. شہباز صاحب نے کہا کہ اب میاں صاحب نے فیصلہ کیا کہ ڈاکٹر صاحب ہوں گے اور آپ بھی مدد کریے گا, اور میں بیٹھا رہا. مطلب اخبار سے تو نہیں پتہ چلنی چاہیے تھی, ظاہر ہے کہ مجھے پہلے سے بتا دینا چاہیے تھا, ظاہر ہے ملک کے باہر نہیں کرنا چاہیے تھا. مطلب میرے 15 دن رہ گئے تھے, وہ نہ بھی کرتے, اور اگر مجھے تھوڑا سا 1-4 دن پہلے بتا دے. ویلکم بیک. وزیر اعظم کے صاحبزادے سلیمان شہباز FIA میں پیش ہو گئے. ترجمان کے مطابق سلیمان شہباز اسلام آباد ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت کے بعد پیش ہوئے. بابر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی بابر. بالکل جی, وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے جو صاحبزادے ہیں سلیمان شہباز شریف, جنہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت ملی تھی, آج وہ FIA کے دفتر ایک اینٹی کرپشن کیس کے حوالے سے پیش ہوئے ہیں. یہ مقدمہ رمضان شوگر مل کے بے نامی اکاؤنٹس کے حوالے سے درج کیا گیا تھا. ابتدائی تفتیش کے بعد ایک سوال نامہ سلیمان شہباز شریف کو دیا گیا ہے. انہوں نے جواب کے لیے کچھ وقت مانگا ہے تاکہ تحریری اور تفصیلی جواب جمع کرا سکیں. اس مقدمے کی جو تفتیش ہے وہ جاری ہے, FIA اس کی تفتیش کر رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ سلیمان شہباز کب یہ سوال نامہ جو ہے تحریری طور پر جمع کرواتے ہیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. حکومت نے اتحادیوں کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے. سینیٹ میں ریکوڈک پر اتحادیوں کی ترامیم منظور کر لی گئیں. اجلاس شروع ہوا تو اپوزیشن چیئرمین سینیٹ کی ڈائس کے سامنے آ گئی, نعرے لگائے اور سینیٹر اعظم سواتی کی رہائی کا مطالبہ کیا. اپوزیشن میری گزارش ہے کہ آپ تشریف رکھیں, میری بات سنیں پلیز. کوشچن آ رہے جناب, آپ لوگ کے ہاؤس کا مسئلہ ہے, بات کسی کو نہیں کرنے دے. کوشچن آ رہے جی, تمام کوشچنز ڈیفر کر دیے جاتے ہیں. میں آج بلوچستان اور پاکستان کے تمام لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ بہت اچھا بل ہے اور اس سے انویسٹمنٹ میں ترقی ملے گی. پرانی گورنمنٹ کو اور اس گورنمنٹ کو سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, بلوچستان گورنمنٹ کو بھی. یہ میرے ضلع سے تعلق رکھتا ہے اور چاغی کے عوام کے لیے ایک خوشائند بل ہے. آپ لوگ سیریس نہیں ہیں, ہم بات نہیں کرنا آپ نے تو بتائیں. نہیں ہے سیریس, بات نہیں سننی, نہیں کرنی. تھینک یو ویری مچ. اسلام آباد کی عدالت میں سینیٹر اعظم سواتی کی ضمانت کی درخواست پر فیصلہ 19 دسمبر تک مؤخر. اس سے پہلے جج راجہ آصف نے دلائل سننے کے بعد ضمانت کا فیصلہ محفوظ کیا تھا. نئے تعینات اسپیشل جج سینٹرل اعظم خان نے تاحال چارج نہیں سنبھالا. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کہتے ہیں پاکستان میں دہشت گردی کے لیے بیرون ملک سے معاونت کی گئی. دہشت گرد عناصر کو ہمارے ہمسایہ ملک سے معاونت مل رہی ہے. بھارت کو بتانا چاہتا ہوں اسامہ بن لادن مر چکا لیکن گجرات کا کسائی زندہ ہے. کراچی سے آپ کو خبر دیں گے, NED یونیورسٹی کے طالب علم کے قتل میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے. افضل خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی افضل. جی دیکھیے, پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ملزم نظام کو جو ہے وہ سپر ہائی وے کے قریب سے گرفتار کیا گیا ہے اور اس کی نشاندہی پر جو اس کا دوسرا ساتھی تھا اس کی کا بھی پتہ چل چکا ہے. اسے جلد گرفتار کر لیا جائے گا. ملزم سے واردات میں استعمال ہونے والا اسلحہ بھی برآمد کر لیا ہے. ملزم اس سے پہلے بھی متعدد وارداتوں کا اعتراف کر چکا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم کچھ عرصے قبل پولیس مقابلے میں زخمی بھی ہوا تھا اور یہ 8 روز جیل میں بھی رہا. تاہم اب اس ملزم کی گرفتاری کے حوالے سے تفصیلی جو ہے وہ 4 بجے ایک پریس کانفرنس ہوگی جس میں بتایا جائے گا. تاہم پولیس حکام کا کہنا ہے کہ دوسرا ملزم جو ہے اس کے بھی قریب پہنچ چکے ہیں اور جلد ہی اسے بھی گرفتار کر کے باقاعدہ ایک پریس کانفرنس میں ان گرفتار ملزمان کے حوالے سے میڈیا کو بریفنگ دی جائے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. PSL کا 8واں سیزن دنیا کرکٹ کے بڑے نام کراچی کنگز کا حصہ بن گئے. پلاٹینم کیٹیگری میں آسٹریلیا کے میتھیو ویڈ اور تجربہ کار عمران طاہر کا انتخاب کیا گیا. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.